पाकिस्तानी क्रिकेटर हैदर अली जो इस वक्त बरतानिया में मौजूद हैं और बहुत ही संगीन इल्ज़ाम का सामना कर रहे हैं, इस वक्त काफ़ी मुश्किल में हैं। 24 साला हैदर अली जो कि पाकिस्तानी बैट्समैन है, इस वक्त वो पाकिस्तान नेशनल टीम के साथ बरतानिया में नहीं थे, बल्कि आपको पता है मुख्तलिफ लीग्स होती हैं, काउंटीज़ होती हैं। इस वक्त वो पाकिस्तानी शाहीन्स टीम के साथ मौजूद थे कि वहाँ पर उन पर ये अफ्ताद टूटी है। और वो खातून जिन्होंने इन पर इल्ज़ामात आयद किए हैं वो कौन है, इनकी कब कब कहाँ कहाँ मुलाकातें हुई हैं, कितने अरसे से ये एक दूसरे को जानते हैं, आगे केस क्या रुख इख्तियार करने वाला है, ये तमाम तर तफसीलात आज की वीडियो में शामिल करने जा रही हूँ। बरतानिया में हमारे सहाफ़ी बिरादरी के लोग मौजूद हैं, उनसे मैंने बहुत सी इंफॉर्मेशन हासिल की हैं, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन भी हासिल की हैं। एक सहाफ़ी दोस्त का इंटरव्यू भी आप तक पहुँचाऊँगी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। लेकिन अभी तक जो तफसीलात हमारे तक पहुंची हैं और मैं अपने प्लेटफॉर्म के जरिए से आपसे शेयर करने जा रही हूँ, शायद आपको कहीं और से ना मिल पाए। तो ये जो हैदर अली हैं, आप जानते ही हैं कि इनको गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तार करने के बाद इनसे पूछगछ की गई, पूछगछ करने के बाद इनको बेल पर छोड़ दिया गया। अच्छा, बेल पर छोड़ा तो गया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आज़ादाना ये कहीं भी जा सकते हैं, घूम फिर सकते हैं, बल्कि इनको जब तक केस मुकम्मल नहीं होता बरतानिया में ही मौजूद रहना होगा। पुलिस इनको किसी भी वक्त बुला सकती है। पुलिस ने इनसे गैजेट्स भी ले लिए थे, यानी कि इनका मोबाइल फ़ोन भी ले लिया था, बाकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस भी ले ली थी। मोबाइल फ़ोन अब इनको वापस कर दिया गया, क्योंकि उसमें जो भी मवाद देखना था, जो इन्फॉर्मेशन हासिल करनी थी, वो पुलिस ने हासिल कर लिया। अब आ जाते हैं उन खातून की तरफ और ये वाक़या किस तरह से कैसे पेश आया, वो तमाम तफसीलात की तरफ। तो जनाब हैदर अली मैनचेस्टर में थे, जहाँ पर मैनचेस्टर वो जाते हैं, और 23 जुलाई जब ये वाक़या हुआ और फिर 4 अगस्त जब वाक़े को कंप्लेन की सूरत में पुलिस तक पहुंचाया गया, तो ये मौजूद थे वहाँ पर, अपने मुख्तलिफ तरह के जो मैचेस हैं उनको खेल रहे थे कि एक खातून जिनके नाम को सीगा राज में रखा गया है। बरतानिया का ये कानून है कि जब तक केस मुकम्मल नहीं होता सीगा राज में नाम रखा जाता है। तो खातून से इनकी बातचीत और मुलाकातों का सिलसिला जारी था। जिन खातून ने इन पर इल्ज़ाम आयद किया है वो उनके लिए अननोन नहीं थी, या वो पहली मुलाकात नहीं थी जिसका वो तज़किरा कर रही हैं। उससे पहले इनकी बातचीत हो रही थी, जिसके शवाहिद मिले हैं इनके फ़ोन से। इनके आपस में टेक्स्ट का रिकॉर्ड भी मौजूद है, कॉल्स पर भी इनकी गुफ्तगू होती रही है। इससे पहले इनकी मुलाकात भी हुई है। इन्होंने मुख्तलिफ रेस्टोरेंट्स में भी मुलाकात की है, जिसके बारे में तमाम लोग जानते हैं। उसके बाद ये एक तारीख तय करते हैं 23 जुलाई की, जिस पर ये मैनचेस्टर सिटी के एक होटल में मिलने का प्लान करते हैं, और ये होटल में वो खातून वहाँ आती हैं, इनके साथ वक्त गुजरता है और फिर वो वहाँ से चली जाती हैं। हैदर अली भी अपने मैचेस में लग जाते हैं, और उसके बाद 4 अगस्त को ये खातून पुलिस स्टेशन जाती हैं और ये कहती हैं कि मेरे साथ हुई है, और वो ये अपना बयान रिकॉर्ड कराती हैं कि बिल्कुल मैं अपनी मर्जी से वहां पर गई थी, मेरी हैदर अली से बातचीत हुई थी, लेकिन मेरी मर्जी के बगैर ये सारा अमल किया गया। अब आपको पता है कि वहां पर कवानीन बहुत ज़्यादा सख्त हैं, ख़वातीन की बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन की जाती है, और ये जो केस है अब इसको तो देखना ही था पुलिस को। तो पुलिस ने जब जैसे ही दरख्वास्त वो दायर करती हैं, पुलिस वहाँ से स्टेडियम जाती है। स्टेडियम मैच की तैयारी हो रही होती है। मैनचेस्टर पुलिस को वहाँ ज़ाहिरी बात है अब गिरफ्तारी भी अमल में लानी थी। वो जाके इनके जो कोच हैं उनसे गुफ्तगू करते हैं, और कोच से कहते हैं कि इस नाम के क्रिकेटर को हम यहाँ पर गिरफ्तार करने के लिए आए हैं। अब क्रिकेटर को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसके बाद इनसे पूछगछ की जाती है। यहाँ पर इनको लीगल सपोर्ट भी मिल गई थी हैदर अली को। लीगल सपोर्ट इस तरह से वहाँ पर है कि अगर आप चाहें तो आप किसी भी सवाल के जवाब में नो कमेंट्स कह सकते हैं। तो उन्होंने हर सवाल के जवाब में तकरीबन नो कमेंट्स वाला ही अपना एक जो भी उनके लॉयर ने उनको बताया था तरीक़ेकार अपनाए रखा, और उनके ऊपर जो इल्ज़ामात थे उन इल्ज़ामात को इन्होंने डिनाई किया। उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, इसमें कोई हकीकत नहीं है। अच्छा, इनसे पूछगछ की गई, इनको हिरासत में भी रखा गया, फिर इनको बेल पर रिहा कर दिया गया। अब ये बेल पर रिहा हो गए हैं, लेकिन वहीं पर मौजूद हैं, केस को भी आगे बढ़ना है। और बरतानिया के कानून के मुताबिक कोई भी, जिस तरह से लॉयर्स हैं या उनकी फैमिली है या लड़की की साइड से या हैदर अली की साइड से कोई भी स्टेटमेंट आकर सामने इस तरह से, जैसा हमारे यहाँ होता है ना कि पब्लिकली कोई स्टेटमेंट दे देते हैं या बात कर देते हैं, वैसा नहीं होता। उनका कहना है कि इन चीज़ों को बिल्कुल अभी खामोशी से तफ्तीश के ज़रिए से ही अवाम के सामने लाया जाएगा। सिर्फ यही जो चंद तफसीलात हैं वो अवाम को बताई गई हैं। अब आगे क्या होगा? एक अहम सवाल ये है कि क्या ये सच बोला जा रहा है, क्या ये झूठ बोला जा रहा है? तो अब आप देखिए कि मुलाकातों का सिलसिला तो पहले से ही था।
اب ان کی بات چیت بھی تھی، کالز پر بھی بات ہوتی تھی، وہ لڑکی خود ان کو ملنے کے لیے آتی ہے، ریسٹورینٹس میں بھی ملتے رہے، باہر پبلک پلیسز پر بھی یہ لوگ ملتے رہے، تو ایسا نہیں ہے کہ ان کی جان پہچان نہیں تھی۔ اور ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ آج سے نہیں بلکہ 2023 سے ایک دوسرے سے رابطے میں تھے۔ تو یہاں پر لگتا ایسا ہے کہ شاید ان کے درمیان کچھ ایسا تنازع ہو گیا تھا یا کوئی ایسا اختلاف ہو گیا تھا جس کے بعد یہ خاتون پولیس کے پاس چلی گئی، کیونکہ 23 جولائی کو یہ ملتے ہیں اور 4 اگست کو وہ کمپلین درج کراتی ہیں۔ تو یہ آپ خود سمجھ سکتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ایسی کہانی بھی ہے۔ اب وہاں پر ہوتا کیا ہے، برطانیہ کے قانون کے مطابق آگے کیا ہونے جا رہا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پہلے تو اس کو تفتیش کیا جائے گا، شواہد کو اکٹھا کیا جائے گا، شواہد کا جائزہ لیا جائے گا، اور پھر اگر ثبوت ملتے ہیں تو چارج شیٹ دائر کی جاتی ہے۔ اب جب چارج شیٹ کو دائر کر دیا جاتا ہے تو اس میں اسے پبلک پروسیکیوشن سروس میں بھیجا جاتا ہے۔ پھر وہ پبلک پروسیکیوشن سروس یہ فیصلہ کرتی ہے کہ آیا یہ مقدمہ عدالت میں جائے گا یا نہیں جائے گا۔ پھر مقدمہ عدالت میں جاتا ہے، پھر ظاہری بات ہے ایک ٹرائل شروع ہوتا ہے، پھر پیشیوں کا سلسلہ جیسے یہاں ہوتا ہے وہاں بھی سلسلہ چلتا رہتا ہے، اور یہ سلسلہ پھر جیسے ہی کوئی فیصلہ آتا ہے وہاں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اور ایک لا جو برطانیہ کا ہے وہ یہ ہے کہ جو کمپلیننٹ ہے، جس نے درخواست دائر کر رکھی، چاہے وہ کسی بھی طرز کا مقدمہ ہو، اگر کسی پوائنٹ آف ٹائم پہ وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے درخواست کو واپس لینا ہے، میں صلح کی طرف جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں، یا لڑکی یہ کہتی ہے کہ کوئی ہمارے درمیان ایسی رنجش ہو گئی تھی یا غلط فہمی ہو گئی تھی، ایسا کچھ نہیں تھا، ہم دونوں کی رضامندی شامل تھی، تو اس صورت میں کیس واپس ہو جاتا ہے۔ اور اگر کیس واپس نہیں ہوتا، ان کیس یہ کسی بھی طریقے سے گلٹی پائے جاتے ہیں تو پھر سزا کافی کڑی ہوتی ہے، تقریباً 2.5 سال سے 5 سال کی سزا ہوتی ہے، اور جو 5 سال کی سزا ہے وہ 2.5 سال میں مکمل ہوتی ہے۔ یہ ایک قانونی طریقہ کار ہے جس میں کچھ مائنس کر دیے جاتے ہیں، یعنی دن رات کو 1-2 اس طرح سے کر کے گنا جاتا ہے۔ اور کوئی سنگین کیسز ایسے ہیں جس میں دفعات ایسی شامل ہو جائیں یا ایسے شواہد مل جائیں تو یہ سزا عمر قید بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال اس وقت حیدر علی ایک مشکل میں ہے۔ آپ اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں تو ہمارے کرکٹرز اس طرح کی چیزوں کا سامنا کرتے رہے ہیں۔ ہمارے بہت ہی مشہور و معروف کرکٹرز ہیں، عماد وسیم کی اگر ہم بات کر لیں، اس کے علاوہ ہم بات کریں بابر علی کے حوالے سے بھی ایک خاتون سامنے آئی تھیں، اس کے علاوہ اگر ہم اسپاٹ فکسنگ اور میچ فکسنگ کے حوالے سے بات کریں تو محمد عامر کا نام بھی ہے، پھر سلمان بٹ کا نام بھی ہے، ایک اور کرکٹر کا نام میرے ذہن سے نکل گیا، تو وہ سب بھی اس طرح کی چیزیں سامنے آتی رہتی ہیں جو کہ بڑی افسوسناک ہے۔ اب یہاں پر جب کوئی کرکٹر آتا ہے تو بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایسی جگہوں سے، ایسے شہروں سے تعلق ہوتا ہے، پھر وہ اس حد تک تعلیم بھی حاصل نہیں کی ہوتی، گرومنگ کی بہت زیادہ کمی ہوتی ہے، تو یہاں پر پی سی بی کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کی گرومنگ پر توجہ دی جائے۔ اب پی سی بی نے جو قدم اٹھایا ہے وہ یہ کیا ہے کہ ان کو ابھی تو فی الفور معطل کر دیا ہے۔ یہ کسی بھی قسم کا ڈومیسٹک نیشنل میچ نہیں کھیل سکتے ہیں جب تک فیصلہ نہیں آتا، اور پی سی بی نے یہ کہا ہے کہ ہم برطانیہ کے قانونی نظام کا بڑا احترام کرتے ہیں، جب ان کا فیصلہ آ جائے گا اس کے بعد پھر ہم اپنی قانونی کارروائی کا عمل شروع کریں گے، اور اس کے آگے جو بھی ہوگا وہ بعد میں دیکھا جائے گا، لیکن اس وقت ہم لیگل ایڈ فراہم کریں گے، اور ان کو ابھی تک ہماری اطلاعات جو ہیں کہ ان کو ایک وکیل بھی فراہم کر دیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ امید تو ہم یہی کریں گے اور خواہش بھی یہی ہوگی کہ یہ اس کیس سے بری ہو جائیں، لیکن عدالت جو بھی فیصلہ کرے گی، بلکہ ابھی تو پولیس میں کیس ہے، وہاں سے عدالت میں جاتا ہے نہیں جاتا وہ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو لیٹسٹ انفارمیشن بھی دوں گی۔ بشرطِ زندگی اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔